बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, क्या आपने कभी सुना है कि कोई मुल्क अपने ही मुल्क के अंदर हमला करने के लिए कोई मिसाइल तैयार कर ले? नहीं सुना होगा। लेकिन नाज़रीन, आपको बताएं कि भारत ने ये काम कर दिखाया है। दुनिया के सबसे अनोखे काम सिर्फ भारत के अंदर होते हैं। और नाज़रीन, अब भारत ने एक ऐसा अरबों रुपया लगाकर एक ऐसा मिसाइल तैयार किया है जो उसके अपने शहर में गिरेगा और उसके अपने शहर को ही राख का ढेर बना देगा। इसकी तफसीलात क्या है, पूरी दुनिया में इस वक्त भारत का मजाक क्यों उड़ाया जा रहा है, इसको तमाम तफसीलात हम आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इसे कहते हैं कि कौवा चला हंस की चाल, अपनी चाल भी भूल बैठा। भारत दुनिया के बड़े बड़े ममालिक से असलहा और गोला बारूद तो अरसा दराज से ख़रीदता रहा है और मोदी ने हमेशा कोशिश की है कि कोई ना कोई गिदड़ भभकी लगाए, और गिदड़ भभकी भी ऐसी कि जिसमें दुनिया समझे कि भारत जो है उसने बड़ा अनोखा काम किया है। अमेरिका ने, रूस ने, चाइना ने चांद पर कदम रखा तो भारत ने कहा कि हम क्यों पीछे रह जाएं। हालांकि देखा जाए तो अभी तक वहाँ पे जो मयार है लाइफ का वो इतना है कि करोड़ों लोगों को इस वक्त जो है वो वॉशरूम अवेलेबल नहीं है। तो उन्होंने दावा कर दिया जी कि हम चांद पर पहुंच गए हैं। चांद पर पहुंचने के हवाले से जो चीन के खलाई प्रोग्राम के बानी हैं, उन्होंने भारत के झूठ से पर्दा चाक किया और उन्होंने कहा कि इस तरह की कोई शवाहिद नहीं है कि भारत जो है वो कुतुब जनूबी के अंदर जाकर कदम रख चुका है और उसका जो लैंड रोवर है वो उसका जो रोअर है वो वहाँ पे गायब हुआ है, ये चुप हो गया। बहरहाल बड़ी स्टोरी उन्होंने घड़ी और उन्होंने कहा जी हमारे पास बड़ी तहकीकाती चीज़ें आ चुकी हैं, हमारे पास बड़ा कुछ आ चुका है, लेकिन चाइना ने उसके तमाम झूठ का पर्दा बेनकाब कर दिया। नाज़रीन, अब जो खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ, आप हंस हंस कर लौट पोट हो जाएंगे। पाकिस्तान के बारे में भारत खबरें सुनता रहता है, देखता रहता है। उसकी वजह यह कि पाकिस्तान और चाइना का जो है वो आपस में ताल्लुकात भी इस तरह के हैं। चाइना और पाकिस्तान टेक्नोलॉजी के ऊपर भी मिलकर काम करते हैं और आपने देखा कि पाकिस्तान और चाइना का बनाया हुआ जो JF-17 थंडर तैयारा है उसकी दुनिया में मांग बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे यानी G20 ममालिक के अंदर अर्जेंटीना जो है उसने भी पाकिस्तान से JF-17 थंडर तैयारे खरीदे हैं। भारत का हमसाया मुल्क है म्यांमार, वहाँ से JF-17 थंडर तैयारे जो है वो भारतीय सरहदों के अंदर घुसकर अटैक कर चुके हैं। खुद पाकिस्तान की JF-17 थंडर जो है टेस्टेड इन वार जो है उसका टाइटल मिलने के बाद पूरी दुनिया में उसकी मांग बढ़ी। उसके अलावा पाकिस्तान और भी बहुत सारा दिफाई साजो सामान जो है वो दुनिया में बेचता है। तो भारत ने कहा क्यों ना हम भी ऐसा कुछ करें। तो नाज़रीन, भारत ने तीजास तैयारे जो हैं उसका वो उठाया जी कि तीजास तैयारे ये बड़े हम कमाल के बना रहे हैं। अब की लागत जो है उसकी वो 3 गुना ज़्यादा बढ़ चुकी है। जितनी उसकी तखमीना लागत था वो 3 गुना बढ़ चुका है और अभी तक उसका पूरी दुनिया में कोई ख़रीदार नहीं है। एक बड़ी खूबसूरत बात जो है कि दिफाई तजिया निगार ने की थी और उन्होंने कहा जी कि भारत ने कहा जी कि हमारा तो कोई तीजास आज तक गिरा ही नहीं है और पाकिस्तान के जो है मुख्तलिफ ममालिक को दिए गए हैं, फ़लाँ जगह पे उसका हुआ। तो उन्होंने कहा जी उसके लिए जो है ना वो गिरने के लिए ना उड़ना बड़ा ज़रूरी है। जब तैयारे उड़ेंगे नहीं तो फिर वो गिरेंगे कहाँ पे। तो बहरहाल F-16 जो लॉकहीड मार्टिन के बनाए हुए हैं और ये F-16 जो है ये भी गिरे हैं। और इसके अलावा आप देखें कि दुनिया के जितने भी F-35 अमेरिका का सबसे बड़ा और ज़बरदस्त बम्बार है, तैयारा है, कारपेट बम्बारी के अंदर बड़ा मशहूर है। तो उस तैयारे को देखें उसके भी कई क्रैश हो चुके हैं। तो अब ये नहीं कहा जा सकता कि कोई तैयारा जो है वो उसका क्रैश नहीं होना चाहिए। क्रैश हो जाते हैं जब चीज़ फ़िज़ा में उड़ती है तो हादसा का शिकार भी होती है। बहरहाल भारत की जानिब से जहाँ पे भी पाकिस्तान की जानिब से कोई मुआहदा करने की कोशिश की जाती है तो वहाँ पे जाके कहते हैं जी कि हमसे ले लें, किस्तों पे ले लें, उधार ले लें सही, हमें को ख़रीदार इंटरनेशनल मिले। लेकिन तीजास तैयारे का जो प्रोजेक्ट है वो नाकाम हो चुका है। उसके बाद भारत ने एक धनुष तोपें जो हैं वो तैयार करने का एक प्रोजेक्ट शुरू किया था। धनुष तोपें जो हैं उनका एक बैरल का इशू था, वो बैरल का इशू इनसे सॉल्व नहीं हुआ था तो वो इनका प्रोजेक्ट वो भी नाकाम हुआ था, उस पर भी अरबों रुपए लगाए गए। और नाज़रीन, अब आपको बताएं कि भारत के एक आकाश मिसाइल के बारे में एक बड़ी कमाल की स्टोरी सामने आई है। स्टोरी ये है, इंटरनेशनल मीडिया में ये ब्रेक की गई और कहा गया है कि भारत की जानिब से जो आकाश मिसाइल के बारे में बुलंदोबांग दावे किए जा रहे थे, करोड़ों रुपए, अरबों रुपया लगाया गया आकाश मिसाइल की तैयारी पे। तो आकाश मिसाइल की रेंज आप जानकर हैरान हो जाएंगे, उसकी रेंज है 30 किलोमीटर। अब सवाल ये पैदा होता है कि भारत ने क्या अपने मुल्क को तबाह करने के लिए 30 किलोमीटर के मिसाइल चलाने हैं?
کہاں پہ بھارت چلانا چاہتا ہے یہ 30 کلومیٹر کے میزائل؟ ہاں یہ بات سمجھ میں آنے والی ہے کہ بھارت کے اندر چونکہ علیحدگی پسند تحریکیں بہت زیادہ جنم لے چکی ہیں، مختلف جو ریاستیں ہیں ان کے اندر بھارت سے علیحدگی کی تحریک وہ پنپ چکی ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں ناگالینڈ ہے، اس کے بعد آسام ہے، اس کے بعد میزورام ہے، ٹھیک ہے، جھارکھنڈ ہے، وہاں پہ دیکھیں تو آپ کو علیحدگی کی تحریکیں نظر آئیں گی۔ دوسری جانب آزاد خالصتان کی تحریک مکمل طور پہ تیار ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے حالات دیکھیں وہ آپ کے سامنے۔ ہاں ہو سکتا ہے کہ بھارت نے اس انٹینشن سے 30 کلومیٹر تک مار کرنے والا اپنا میزائل تیار کیا ہو کہ اپنے لوگوں کو مارے اور اپنے ہی ملک کے اندر حملہ کرے۔ بہرحال یہ جب چیزیں سامنے آئی ہیں تو بھارت کا مذاق بنا ہے انٹرنیشنل سطح پہ کہ آپ جو ہے وہ بڑے بلند و بانگ دعوے کرتے تھے، لیکن آپ کا جو میزائل ہے آکاش وہ اس کی رینج 30 کلومیٹر ہے۔ دوسری جانب ان کا ایک ناگ میزائل تھا، وہ بھی ناکامی کا شکار ہوا ہے۔ ارجن ٹینک انہوں نے بنایا تھا جو رشیا کے ساتھ مل کر، تو وہ ارجن ٹینک جو ہے وہ بھی بری طرح سے ناکام ہو گیا۔ تو ناظرین بھارت جو ہے وہ میڈ ان انڈیا کا جو ہے وہ ٹیگ لگانے کی بڑی کوشش کی مودی نے، کیونکہ جو بھارت کی اس طرح کی ہے نا جو بلے بلے شابہ شابہ والی قوم ہے، پاکستان کے اندر بھی ایسی قوم کچھ موجود ہے جو کہ بس انہی چیزوں کے اوپر چلتی ہے، لیکن بھارت کے اندر وہ لوگ ہیں جن کو پاکستان دشمنی بڑی سکھاتی ہے، اور مودی جو ہے وہ اپنی سیاستی پاکستان دشمنی پہ کرتا ہے۔ حالیہ دنوں کے اندر آپ دیکھیں جو کچھ انہوں نے پاکستان کے ساتھ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے ساتھ کیا ہے، ان کے اپنے دفاعی تجزیہ نگار، ان کے کرکٹر سر پکڑ کر بیٹھ گئے، ان کا میڈیا سر پکڑ کر بیٹھ گیا کہ بھارت کی جانب سے ایک گرینڈ ایونٹ، انٹرنیشنل ایونٹ کی میزبانی کی جا رہی ہے، اور بے شک یہ چاند پہ پہنچنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن ان کی سوچ جو ہے وہ پاکستان سے آگے نہیں بڑھ پا رہی، تو یہ پاکستان سے باہر آگے نکل بھی نہیں سکتے، ان کی سوچ جہاں تک ہے۔ تو ناظرین بھارت جو ہے جو میک ان انڈیا کا ان کا خواب تھا وہ تو پورا نہیں ہو سکا۔ اسلحے کے اعتبار سے باہر کے ممالک سے یہ اسلحہ لیے جا رہے ہیں اور اسلحے کے ڈھیر اور انبار اکٹھے کیے جا رہے ہیں، لیکن اپنی عوام کے لیے نہ کچھ کر پا رہے ہیں۔ اسلحہ ضروری نہیں ہوتا بلکہ حوصلہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے۔ عددی اعتبار سے بھارت پاکستان سے کافی زیادہ بڑی فوج رکھتا ہے، اس کے پاس اسلحہ اور گولہ بارود بھی زیادہ ہے، لیکن جو جنگیں ہوتی ہیں وہ ہتھیاروں سے نہیں لڑی جاتی ہیں۔ اگر ہتھیاروں سے جنگیں لڑنی ہوتی تو امریکہ نے اور اس کے ناٹو اتحادیوں نے 20 سال تک افغانستان کے اندر بیٹھ کر ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا۔ کون سا اسلحہ ہے، یعنی کہ مدر آف بومبز بھی تورا بورا کے پہاڑوں میں ٹیسٹ کی گئی، یعنی ہر جو ہتھیار تھا اس کا پریکٹیکل انہوں نے تورا بورا کے پہاڑوں میں اور یہ جو افغانستان کی سرزمین ہے یہاں پہ گرا کے کیا، لیکن کیا ہوا، جدید ترین ہتھیار اور ٹیکنالوجی وہ مکمل طور پہ ناکام ہوئی۔ کن لوگوں کے سامنے؟ ان لوگوں کے سامنے جو مٹھی بھر تھے ان افواج کے مقابلے میں۔ ٹیکنالوجی ان کے پاس نہیں تھی، پرانی ٹیکنالوجی کی بندوقیں ان کے پاس تھیں، اور وہ جو ہے جس طرح سے وہ انہوں نے اس کو رگید کے رکھ دیا، یہ آن دی ریکارڈ چیزیں ہیں۔ ابھی حالیہ دنوں کے اندر فلسطین اور اسرائیل کا کانفلکٹ دیکھ لیں، اس میں بھی آپ کو عددی اعتبار اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ ایک طرف ہے، دوسری جانب مٹھی بھر لوگ ہیں، لیکن اسٹریٹجی، حوصلہ، ہمت اور جرت میٹر یہ نہیں کرتا کہ توپیں آپ کے پاس کتنی قیمتی ہیں۔ فوج کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ میٹر کرتا ہے کہ جو توپ کے پیچھے بیٹھا ہوا توپچی ہے، تو توپچی میٹر کرتا ہے، توپ میٹر نہیں کرتی کہ وہ کون سی ہے۔ بہرحال پاکستان کے پاس اپنے دفاع کے لیے مکمل طور پہ تمام طرح کے ہتھیار موجود ہیں، اور پاکستان انہیں نہ صرف بڑے زبردست انداز میں استعمال کرنا جانتا ہے، بلکہ پاکستان کی جو آرڈیننس فیکٹریز ہیں وہاں پر جدید ترین میزائلز وہ پاکستانی میڈ ہیں، باہر کے ممالکوں میں بیچ رہے ہیں۔ ڈرونز پاکستان بنا رہا ہے، طیارے پاکستان بنا رہے ہیں، یعنی جیٹ فائٹر ابھی جو ہے پاکستان اور ترکی مل کر ایک 5th جنریشن طیارہ بنا رہی ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو 5th جنریشن طیارہ تک پاکستان تیار کر رہا ہے، اور الحمدللہ اس میں پاکستان بہت آگے، لیکن بھارت اپنے 30 کلومیٹر کی رینج کے اندر کیا کمال کی انہوں نے ایجاد کی، کیا کمال کا میزائل بنایا ہے۔ تو بہرحال اس وقت پوری دنیا کے اندر ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔